दोस्तों ये भाई मुझे मिल गए। भैया आपका नाम क्या है? अब्दुल सत्तार भाई हैं। ये कौन सी जगह है? क्या रोटी नहीं खाता? अस्सलाम वालेकुम, की हाल है? ठीक हो यार? बड़े औखे सौखे जिमें भी है ना, अभी कागान पहुंच गए खैर ना। बड़ा मज़ा आया, लेकिन ठंड अखीर है। बस लाहौर में गर्मी पड़ रही है, यहाँ पे सर्दी है। ऐसी सर्दी के मज़े आ गए। अभी तो फ़िलहाल पहुँचे हैं, यहाँ पे कोई व्यू नहीं हुआ है। सुबह दिखाएंगे आपको व्यू। अभी यही खोमड़ है देखने वाले दोनों। और की करा मैं की करा फिर मैंने दसो। बाकी ये सुनसान रोड है यहाँ पे, ये देखें उधरों गड्डी आ रही। सुनसान ते गड्डी आ गई। सुनसान ते गड्डी आ गई। किधर जा रहे भाई? ये भाई को हमने खाने के लिए कहा है, ये खाना बना रहे हैं भाई। और मुझे कह रहे हैं हिलाओ, कह रहे हैं अपनी मदद आप करो। देखें कैसी बन रही है। हेल्पर आ गए। ये भाई किचन के जो है ना यहाँ पे शेफ हैं। और हम होटल कौन से में रुके हैं कागान में? एंड शोले रेस्टोरेंट। एंड शोले आइसलैंड होटल का नाम है और शोले रेस्टोरेंट है। तो यहाँ पे जितने भी पंजाबी हैं वो आए यहाँ पे भाई के पास, और इंशाल्लाह बड़ी अच्छी सर्विस है इनकी। होटल भी बड़े मुनासिब हैं और खाना बड़ा बेहतरीन है। बिल्कुल साथ में जाओ। ये भाई जो है ना कमाल का खाना बना रहे हैं। ये ऐसे लगेगा जैसे मजे का, इंशाल्लाह मजे का। अपनी सुबह ही उठ जा यार, उठ पे यार। अरे ते उठ बे, दिन चढ़ गया, उठ जा नहीं की टाइम है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हो? वेलकम टू माय न्यू व्लॉग एंड वेलकम टू कागान। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सुबह सुबह का टाइम है, यहाँ पे तकरीबन 7 बज रहे हैं और माशाल्लाह यहाँ का मौसम नज़ारे क्या कह रहे हैं। अल्लाह ताला की कुदरत कमाल है। ये सब देखने वाली जगह हैं, सब देखने वाली ये अल्लाह ताला के नज़ारे हैं, अल्लाह ताला की कुदरत है। पहले तो ये पहाड़ देखे ना आप, कैसे पहाड़ है माशाल्लाह। ये देखे चारों तरफ से पहाड़ों से घिरा है। और सबसे खूबसूरत नज़ारा यहाँ का ये देखें, ये देखें माशाल्लाह से बड़ा ही कमाल नज़ारा है। अभी हम करने जाएंगे नाश्ता जी। नाश्ता करने के बाद अभी जाएंगे हम नाश्ता करने। नाश्ता करने के बाद फिर हम देखते हैं किधर को जाना है। जो डिसाइड होगा फिर आपको बताते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें फटाफट। गोली अगे वेख तू। दोस्तों हम ऊपर जाने की कोशिश करेंगे अगर जाया गया तो। ये इस तरह का रोड है, ऑफ रोड है। बाकी नज़ारा कमाल है, कमाल का नज़ारा है, कमाल। ये देख माशाल्लाह इतना खूबसूरत नज़ारा है। इधर से जाना है हमने।
دوستو وہ یہاں سے آئے ہیں ہم لوگ, اوپر جا رہے ہیں. بڑا ہی مشکل ہے پہاڑ پہ چڑھنا. چلتے ہیں اوپر, دیکھتے ہیں. دوستو یہ بھائی مجھے مل گئے. بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ عبدالستار بھائی ہیں. ان کے ساتھ ایڈونچر کرنے جا رہے ہیں اوپر. اللہ کرے کامیاب ہو جائے. دوستو اپنی بس ہو گئی ہے. وہ اوپر یہاں پہ جانا تھا لیکن اب نہیں چڑھا جانا. بہت برے حالات ہو گئے ہوئے. میرا سانس ابھی تک ٹھیک نہیں ہو رہا. اتنی اوپر میں پیدل آیا ہوں. وہ دیکھیں, وہ یہ نیچے سے آیا ہوں, آ گیا ہوں اوپر ہوئے. واپس جا رہا ہوں, میرے میں ہمت نہیں ہے. بھائی جان ہم اب کاغان سے واپسی کی طرف چل رہے ہیں. آگے جو جو خوبصورت نظارے آئیں گے آپ کو دکھاتے جائیں گے. چلو ادھر سے آؤ. بیک سائڈ دیکھو, بیک سائڈ دیکھو, بیک سائڈ. وہ موٹر سائیکل لائی ہوئی ہوتے ہیں. میں کہ پتا نہیں پیچھے کوئی آ گیا. پتا چل جاتا جدو بندہ ہوتا ہے نا. بھائی پہلے ویسے جگہ ویکھی ہوتی میں پہلے ادھر تو کرتا ہی.
پانی کے ادھر ہی چکا ٹھیک ہے اوکے پتھر کو آتی تھی جگہ گئی ہیلو کیا حال ہے ٹھیک ہو یہ کون سی جگہ ہے مانڈری کیا مانڈری روٹی نہیں کھاتا اونچی بول پھر ذرا مانڈری مانڈری چلو یہ دیکھیں ادھر کے نظارے یہاں پہ ٹورنامنٹ ہو رہا ہے چلو تالی دے جاؤ ایسے ایسے کرو سارے
ہاں جی اچھا تو بالکل لگی اور یہ کیا ملا ہے؟ یہ کیا ملا ہے؟ یہ ٹرافی یہ ہم میچ جیتے ہیں کون سا میچ؟ کرکٹ والا؟ جی کیمرے میں آ رہے ہو تھینک یو ادھر دیکھو نا آ رہے ہو کیمرے میں؟ بلاگنگ بنا رہے ہیں ہاں بلاگنگ بنا رہے ہیں تم آؤ گے چینل میں دیکھنا آئی ڈی کا نام بتائیے یو پی آفیشل میرا بھی چینل وہ کدھر یاد ہو کدھر یاد کدھر آفیشل لے کدھر یاد ٹائم لگ رہا ہے ایسے مدد میرے جو ایسی مدد میری کھا بھی جائے آیا میری مدد کھا بھی جائے مجھے لگ رہا ہے کہ میں سب کچھ پہلے دیکھے ہے واپس کاغان سے احمد آباد آ چکے ہیں ہوٹل یہ ہمارا ہوٹل ہے زین ہوٹل کے نام سے ہے احمد آباد مین میں یہاں پہ ایک ہی شیل کا پمپ ہے اور وہ ہے شیل کا پمپ اور یہ جو ہے یہ زین ہوٹل ہے یہ بھائی یہاں پہ ہوتے ہیں شام کے ٹائم اور دن کے ٹائم جو ہے نا وہ یہاں پہ اور ہوتے ہیں تجھے کی کرنی چابی نہاتا ہے تو کیوں نہیں نہاتا تو ٹھنڈ پڑی یہ ہے جی یہ سارا ہوٹل ہے یہ دیکھ لیں زین ہوٹل یہاں پہ ہم آ چکے ہیں اب ہم یہاں پہ رات اسٹے کریں گے اور اس کے بعد یہاں سے صبح پھر آپ کو بتائیں گے ہم کہاں پہ جا رہے ہیں ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ ویڈیو کو لائک کرو شیئر کرو چینل کو سبسکرائب کرو اور دعا میں یاد رکھو اللہ حافظ